जा रही है? देखें, एक तो सूबे में तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी मसला नहीं है। ये सूबे की तारीख़ में पहली दफ़ा, तीसरी दफ़ा कंसेक्यूटिवली, मतलब पहले जो मेजॉरिटी थी कोलिशन गवर्नमेंट थी, फिर दूसरी दफ़ा जब पीटीआई को वोट मिला आवाम की तरफ से, खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से, वो उससे ज़्यादा था। अभी इस दफ़ा जो मिला है तकरीबन कोई 90 के करीब, 115 में से 90 के करीब हमारी सीटें कंफर्म हो गई हैं। तो ये अगर आप मेजॉरिटी देखें, ये तो 2/3 से भी ज़्यादा कोई मेजॉरिटी है। इतनी तो मेरे ख़्याल में तारीख़ में कभी सूबे में नहीं आई। कल इमरान ख़ान साहब ने अली अमीन साहब का नाम नॉमिनेट किया है उनको सीएम की सीट के लिए। मैं उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ, क्योंकि इमरान ख़ान साहब हमारे लीडर हैं और उनकी मर्ज़ी है, जिसको चीफ़ मिनिस्टर बनाना चाहता है वो बनाए। और मैं अपनी तरफ से अली अमीन साहब को भी पूरी उनकी जो काबीना बनेगी, ये हमारे एमपीएस साहबान बैठे हुए हैं, कि जो आवाम की तवक्कुआत हैं, सूबे की जो तवक्कुआत हैं तहरीक इंसाफ से और काबीना से, अल्लाह करे कि वो तमाम तवक्कुआत पे पूरे उतरें इंशाअल्लाह। बाकी जो फेडरल गवर्नमेंट की बात है, जो देखें, इतनी इसमें कोई मुश्किल बात नहीं है। एक होता है फॉर्म 45 और एक होता है फिर फॉर्म 47। पोलिंग स्टेशंस में जितने भी होते हैं वोट्स, वो गिने जाते हैं। वहाँ तक इलेक्शन ठीक हुआ है, पोलिंग डे पे बिल्कुल ठीक हुआ है। लोगों ने वोट आके अपना डाला है, वो गिना भी गया है, वो फॉर्म 45 में आया भी है। लेकिन फॉर्म 47 में और फॉर्म 45 में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। इसमें मेरी सुपीरियर जुडिशरी से, सुप्रीम कोर्ट से, इलेक्शन कमीशन की मैं क्या बात करूंगा, लेकिन अगर वो भी अपनी कोई साख को बहाल करना चाहते हैं तो अभी भी टाइम है। सिर्फ इतना कर लें कि फॉर्म 45 उठाएं, उसमें हर एक कैंडिडेट के कितने वोट हैं, और दूसरी साइड पे फॉर्म 47 उठाएं। उसमें जो होगा, हम तो कोई ज़्यादा कुछ नहीं मांग रहे हैं, हम तो और कुछ भी नहीं कह रहे हैं। हम तो ये कह रहे हैं कि फॉर्म 45 भी सरकारी कागज़ है और फॉर्म 47 भी सरकारी कागज़ है। इन दो सरकारी कागज़ात को कंपेयर करें, अगर उनमें फ़र्क है तो जिसमें फ़र्क है, जो जीत गया है उसको डिक्लेयर कर दें। हम तो और कुछ भी नहीं चाहते। हम ये नहीं कहते कि जी कोई हम कोई फेवर मांग रहे हैं, कोई एहसान मांग रहे हैं अपने ऊपर। सिर्फ इतना कर लें कि फॉर्म 47 का टोटल और फॉर्म 45 का टोटल, ये सिर्फ चेक कर लें। अगर टैली होते हैं तो ठीक है, अगर नहीं होते तो वो सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी जाए। एक तो जो जमात इस्लामी के साथ आपको पता है कि तहरीक इंसाफ के तो जिस तरीके से हम लोगों ने इलेक्शन लड़ा है, ये हमारे सारे दोस्तों को पता है। जो जो मराहिल बीच में गुजरे हैं, चाहे वो वर्कर्स के अरेस्ट होने से लेके, फिर कैंडिडेट्स के ऊपर जो जो प्रेशर रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन ने जो जो एक पार्टी को सपोर्ट करने के लिए और तहरीक इंसाफ को दबाने के लिए जो जो किया है, वो सबके सामने है। फिर आखिर में बैट भी ले लिया गया और हम लोगों को, मतलब हमारा निशान बैट था और इलेक्शन कमीशन बैठ के लिए गए थे और उन्होंने हमें जहेज़ का सामान दे दिया। किसी को खामखा एक तजलील करने के लिए, किसी को बैंगन, किसी को भिंडी, किसी को चारपाई, किसी को क्या, कि वोटर कंफ्यूज हो जाए और उनको वोट ना पड़े, एक निशान ना हो ताकि वोटर कंफ्यूज हो। उसके बावजूद भी अल्हम्दुलिल्लाह ये इतनी मेजॉरिटी आई है। तो ये अगर बैट होता, ये मेरे ख्याल में तारीख़ में पहली दफ़ा बैट के बगैर सेंचुरी बनाई गई है। तो अगर ये बैट होता तो और क्या होता। लेकिन ये सब कुछ होने के बावजूद, जब हमारे पास पार्टी सिंबल नहीं है, तो हमने किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी में शामिल होना है। उसकी दो वजह हैं। एक तो हमारी कानूनी हैसियत, हम चूँकि पार्टी हमारी पीटीआई से है, हमारा वोट भी सारा पीटीआई का है। लेकिन जो इसमें कानूनी बात है वो ये है कि इलेक्शन कमीशन के खाते में हम लोग एज इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं। अब एज इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हमें किसी न किसी पार्टी में शामिल होना है और हमने रिज़र्व सीट्स भी लेनी है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में अगर हमारी 90 सीट्स कंफर्म होती हैं तो हमारी कम से कम 22, 23, 24 के करीब हमारी रिज़र्व सीट्स भी आ जाएंगी। इसी तरह कौमी असेंबली में अगर हमारी 100 सीट कंफर्म होती हैं, अगर ये
کاٹ کوٹ کے جو بھی انہوں نے کیا ہے، اس کے باوجود بھی کم از کم 20-25 ہمارے اور ایم این ایز آ سکتے ہیں ریزرو سیٹس پہ۔ اس کے لیے ہم یہ طریقہ اپنایا ہے کہ ہم کسی پولیٹیکل پارٹی کے امبریلا کے تحت چلے جائیں، اور اس پارٹی کی وجہ سے ایک تو ہماری ساری جو پارٹی ہے، ہمارے ممبران ہیں، وہ آزاد نہ رہیں، اور دوسرا ہمیں ریزرو سیٹس بھی مل جائیں۔ اس میں بھی ظاہری بات ہے ہمیں قانونی پیچیدگیاں کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن ہم کریں گے، آخری وقت تک کوشش کریں گے، تاکہ جب تک ہم عمران خان صاحب کے اوپر جو کیسز بنے ہیں وہ حل نہ ہوں اور وہ باہر نہیں آتے اور ان کو وزیر اعظم نہیں بنا دیا جاتا۔ ابھی بھی آپ بچے سے پوچھ لیں، آپ پنجاب میں پوچھ لیں، آپ سندھ میں پوچھ لیں، آپ خیبر پختونخوا میں پوچھ لیں، میرے خیال میں بچہ یہی کہہ رہا ہے کہ تحریک انصاف الیکشن جیت چکی ہے، نواز شریف صاحب الیکشن ہار چکے ہیں، باقی پولیٹیکل پارٹیز الیکشن ہار چکی ہیں۔ اور یہ اگر مولانا صاحب بات کرتے ہیں تو چلیں، اگر 5,000 کا 10,000 کا فرق ہو تو وہ تو کہیں گے کہ جی دھاندلی ہوئی ہے، ایڈمنسٹریشن ان کی ساری سپورٹ ان کو، اور اس کے باوجود بھی اگر وہ اتنے مارجن سے ہارتے ہیں تو وہ تو پھر کس سے، عوام سے دھاندلی کا وہ کر رہے ہیں کہ جی عوام نے ان کے ساتھ دھاندلی کی ہے۔ عوام نے ان کے ساتھ دھاندلی نہیں کی، عوام نے ان کے ساتھ بالکل ٹھیک کیا ہے، اور آئندہ بھی اس طرح کریں گے انشاءاللہ، کیونکہ جو عوام کے ووٹ پہ ڈاکہ ڈالے گا اور جو زبردستی عوام کے اوپر مسلط ہونے کی کوشش کرے گا، کلیئر کٹ پورے پاکستان میں یہ ایک ووٹر کا رجحان اگر آپ دیکھ لیں کہ ووٹر نے یہ ثابت کیا ہے کہ جی ہم کسی دباؤ میں آ کے کسی کی مرضی سے ہم ووٹ نہیں دیں گے، ہم اپنی مرضی سے، یہ ہمارا ملک ہے، یہ ہمارا حق ہے، یہ ہمارا ووٹ ہے، ہم اپنی مرضی سے اپنے نمائندے چوز کریں گے، اس کے علاوہ کسی کی مرضی سے ہم نمائندے چوز نہیں کریں گے، یہی جمہوریت ہے۔ دیکھیں ہماری جو صحت کارڈ ہے وہ میرے خیال میں ہر ایک شہری کے لیے، خصوصاً غریب شہریوں کے لیے، وہ تو آپ ان لوگوں سے پوچھیں جن کے جیب میں 1,000 روپے نہیں ہوتے اور 10 لاکھ تک کا وہ علاج فری کروا لیتے ہیں، تو یہ بہت ضروری چیز ہے۔ مالی بحران اپنی جگہ ہے، اور اللہ کرے کہ وفاق میں یہ جو اگر حکومت بناتے ہیں، یہ جو ایک باپ اپنی بیٹی کو نامزد کر رہا ہے اور بیٹی اپنے باپ کو نامزد کر رہی ہے، اور دوسری طرف باپ اپنے بیٹے کو وزیر اعظم کے لیے نامزد کر رہا ہے، بیٹا اپنے باپ کو صدر کے لیے نامزد کر رہا ہے، تو یہ جس طریقے کی حکومت ہے یہ تو وہی پی ڈی ایم کی حکومت ہوگی۔ اس میں مالی حالات تو بہتر نہیں ہوں گے، لیکن دیکھیں پرائیورٹی ہوتی ہے، صوبے کے پاس، آپ کے پاس اگر وسائل کم بھی ہوں لیکن آپ ضروری چیزوں کو اور غیر ضروری چیزوں کو ڈیوائیڈ کر لیتے ہیں، تو جو عوام کی فلاح و بہبود کی چیزیں ہیں انشاءاللہ اس پہ کمپرومائز نہیں ہوگا، اور ہم کوشش کریں گے کہ صحت کارڈ اسی طرح چلتا رہے اور عوام کو، غریب لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچتا رہے انشاءاللہ۔ دیکھیں یہ دو چیزیں تو جس طرح میں نے بتایا کہ علی امین صاحب کا تو عمران خان صاحب نے اناؤنس کر دیا ہے، باقی چیزیں ابھی اسپیکر کا اور ڈپٹی اسپیکر کا اور وزیر اعظم کا، یہ ابھی کل انشاءاللہ ان کے ساتھ جو جیل میں ملاقاتیں ہوتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ کمیونیکیشن کا بھی بہت بڑا ہمارے لیے مسئلہ ہے، ہمارے کسی سیاسی لیڈر کو ان سے نہیں ملنے دیا جا رہا، صرف کچھ وہ کلا ہیں وہ جاتے ہیں، یا ان کی بہنیں جاتی ہیں، یا ان کی بیگم صاحبہ جاتی ہیں، اس کے علاوہ تو کسی کو جانے نہیں دیا جا رہا، لیکن امید ہے انشاءاللہ کل تک یہ کلیئر ہو جائے گا کہ وزیر اعظم کس کو نامزد کرنا ہے، اسپیکر کس کو نامزد کرنا ہے، باقی کا آگے کا سلسلہ کیسے چلے گا۔